1.5-2 साल पहले व्हाट्सएप के ऊपर एक इंग्लिश में 6 मिनट का वीडियो क्लिप आया। उसमें कोई साहब थे और उन्होंने कुरान मजीद की आयत को पढ़ कर साबित किया कि ईसाईयत सही मज़हब है, और उन्होंने कहा कि मुझे किसी पादरी ने, किसी इंजील ने, किसी मौलवी ने, किसी शख्स ने ईसाई नहीं किया, मुझे कुरान मजीद ने ईसाई किया है, और ये ईसाईयत की तबलीग करती है, ईसाईयत का प्रचार करती है, और इससे ईसाईयत साबित होती है। ये उनके मफ़हूम बता रहा हूँ, अल्फाज तो मुझे याद नहीं, वैसे भी वो इंग्लिश थी तो तर्जुमा होता भी, तर्जुमे का भी मफ़हूम बता रहा हूँ। दलाइल क्या दिए, काफ़ी सारे थे, उनमें से 2 बातें आपको बता देता हूँ, उसी में आप लोगों का इम्तिहान भी हो जाएगा। एक, उन्होंने ये कहा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नाम कुरान मजीद में बार बार आता है, 20 से ज़्यादा दफ़ा आता है, पक्की बात है, आता है। और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम, नाम मोहम्मद, ये सिर्फ 4 दफ़ा आता है। 4 सिपारे में आ गया वहाँ मोहम्मद इल्ला रसूल, और 4 दफ़ा ही आता है। उनका नाम ज़्यादा दफ़ा आया, इनका कम दफ़ा आया, तो भाई जिसका ज़िक्र ज़्यादा, जिसका नाम ज़्यादा, उसका दर्जा भी ज़्यादा, जिसका नाम कम उसका दर्जा भी कम। और ये बात फैक्ट है कि नबी अलैहिस्सलाम का नाम 4 मरतबा, ईसा अलैहिस्सलाम का नाम ज़्यादा आता है। ये उसने दलील दी, लॉजिक दी, लॉजिक ये उसने ठीक दी। लेकिन आपसे मैं कहता हूँ ज़रा इसको तोड़ के दिखाएं, इसका जवाब दें। जो उलमा बैठे हैं वो तो जवाब दे देंगे, जो गैर आलिम लोग हैं, हम लोग जो बैठे हैं, अगर जवाब नहीं दे पाएंगे तो इतना ज़रूर कह देंगे कि हमारे पास जवाब तो नहीं, लेकिन क्या वो गलत रहा है। लॉजिक ठीक दे रहा है लेकिन क्या गलत रहा है, हम इतनी बात कर देंगे। मैं गलत कहीं हूँ तो मुझे बता दीजिएगा, ठीक है? ऐसे ही है ना कि गलत कह रहा हूँ? मैं आपको समझाना चाहता हूँ, कुछ देना चाह रहा हूँ कि आपका ईमान बच जाएगा। वजह क्या है आपके ईमान के बचने की? कि आपने कहीं ना कहीं किसी आलिम की, किसी अल्लाह वाले की सोहबत पाई होगी, उस सोहबत की बरकत से उनकी जूतियाँ उठाई होंगी, उसकी बरकत से ईमान बच गया। लेकिन आपका वो बच्चा जिसको आप यहाँ मदारिस में नहीं लाते, बयानात में, खानकाहों में नहीं लाते, जो अंग्रेज़ों की किताबें और उनकी तालीम पढ़ रहा है, हर वक्त इंटरनेट उसके पास है, आपको तो फुर्सत ही नहीं है, इंटरनेट उसके पास है, आईपैड उसके पास है, हर किस्म का एक्सेस उसके पास है, शुबहात और शहवात के दुनिया के अंदर वो पड़ा हुआ है। वो बच्चा अगर ये लॉजिक सुन ले और इतना ही बोल दे, यार बात तो इसने ठीक कही है, वाकई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का दर्जा ज़्यादा लगता है, लॉजिक तो ठीक है, कुरान से साबित है, क्या ऐसा मुमकिन है या नहीं? मुमकिन है ना। अगर कोई हमारे बच्चों में से कोई हमारा बच्चा ऐसा कर ले, उसका ईमान किधर जाएगा? वो तो मुतलजल हो गया ना, हिल गया ना, वो तो नबी अलैहिस्सलाम को नीचे कर देगा, नाऊज़ु बिल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम को ऊपर कर देगा। आप समझ में आ रही है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? अब बताएं उस बच्चे का क्या होगा? हम तो अपने कारोबार में लगे होंगे, या घर आते ही बीवी से लड़ना होगा, उसको गालियाँ देनी होंगी, सास के सामने, अपनी माँ के सामने उसको जलील करना होगा, अपनी चौधराहट दिखानी होगी, मर्दानगी दिखानी होगी। अब बताएं उस बच्चे का क्या बनेगा? उसका ईमान कौन बचाएगा? जिसको ये वीडियो मिली उसको बनेगा क्या? उलमा से उसको वैसे दूर कर दिया गया, बता दिया गया ख़बरदार उलमा के पास मत जाना, यही है सारे फसाद की जड़। ये उसको तालीम दे दी गई, आपके पास वक्त नहीं है, बताएं आपकी नस्लों का ईमान कहाँ गया? मैं वैसे ही नहीं रोता कि अगली नस्लों में होगा क्या, हमारे मरने के बाद अब्बा की याद आ गई, 2 मिनट की खामोशी इख्तियार कर लो, कैंडल लाइट जला लो, उन्हें क्या पता होगा। हमने कहाँ, कौन लेकर आया अपने बच्चों को? हाथ खड़ा करें। गुज़िश्ता इतवार को कौन लाया था? अगली इतवार को कौन लाएगा? मस्जिदों में बच्चों को कौन लेके जा रहा है? उनके ईमान की हिफाजत कैसे होगी? हमारे पास वक्त कहाँ है औलाद के लिए? अब इसका जवाब सुन लीजिए। लॉजिक उसने क्या दी? कुरान ही से दी कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम 4 मरतबा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नाम 20 से ज़्यादा मरतबा, तो जिसका जिक्र ज़्यादा उसका मकाम ज़्यादा। तो कुरान तो कहता है कि ईसाई हो जो, वो बता रहे कि ईसा अलैहिस्सलाम का मरतबा ज़्यादा है, ये उसने साबित किया, ये तो उसने बताया। लेकिन इस बात को अगर हम उलमा से पूछें तो उलमा बताते हैं कि देखो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम तो ठीक है 4 ही मरतबा है, लेकिन अल्लाह ने कभी नबी अलैहिस्सलाम को या अय्युहल मुज़्ज़म्मिल फरमाया, कहीं मुद्दस्सिर फरमाया, कहीं यासीन फरमाया, कहीं ताहा फरमाया।
نبی علیہ السلام کا پورے قرآن میں کہیں آپ کی آنکھوں کا ذکر، کہیں آپ کی زبان کا ذکر، کہیں آپ کے چلنے کا ذکر، کہیں آپ کی بیویوں کا ذکر، کہیں آپ کی بیٹیوں کا ذکر، کہیں آپ کے صحابہ کا ذکر، کہیں آپ کے غم کا ذکر، کہیں آپ کے آسمان کی طرف دیکھنے کا ذکر، کہیں آپ کی مسکراہٹ کا ذکر، کہیں آپ کے غم کا ذکر، کہیں آپ کی نبی اللہ رب العزت کو صحت کی فکر، کہیں آپ کے شہر کا ذکر۔ جس طرح آسمان ستاروں سے سجا ہوا ہے، اللہ کا قرآن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر مبارک سے سجا ہوا ہے۔ قرآن مجید کے ہر پیج پہ کسی نہ کسی طرح آپ کو نبی علیہ السلام کا ذکر مل جائے گا۔ ہمارا ایمان تو اس لیے بچا تھا نا کہ ہم نے کہیں نہ کہیں اللہ والوں کی صحبت اٹھائی، ہمارے بچوں کا کیا ہوگا یہ سوچنے کی ضرورت ہے۔ ایک اور دلیل بھی اس نے دی تھی، اس نے کہا دیکھو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ آئے اور تشریف لے گئے، دوبارہ نہیں آئیں گے۔ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام ایک مرتبہ بھی آئے، ابھی آسمانوں پر بھی موجود ہیں اور دوبارہ بھی آئیں گے۔ تو جو ایک دفعہ آگے چلا گیا وہ افضل ہوا، یا جو ایک دفعہ آیا اور پھر آئے گا اور ابھی بھی آسمانوں پہ موجود ہے تو کون افضل ہوا؟ اب ذرا اس کو توڑ کے دکھائیں۔ 1000 روپے انعام لے جی، کھڑے ہو کے کوئی توڑے اس کو، 1000 روپے انعام۔ بات تو لاجیکلی ٹھیک کی ہے۔ اب وہی سارے سوالات دوبارہ سوچیں کہ ہم جواب نہیں بھی دے پائے نا، ہم کہیں گے وہ غلط کہہ رہے ہیں، ہماری بچوں کا کیا ہوگا؟ اس کا جواب کیا ہے؟ علماء فرمائیں گے اس سے کہ دیکھو بھائی، تم جو کہہ رہے ہو کہ عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ آئیں گے، یہ تم نے انجیل میں پڑھا ہے؟ یہ ہمارے ہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی بھی خبر بتا رہے ہو کہ تمہارے پاس اس کا سورس کیا ہے؟ کوئی سورس نہیں ہے، جو سورس ہے وہ ہماری ہی ہے، تم وہاں سے بتا رہے ہو اور نامکمل بتا رہے ہو۔ جب انہوں نے یہ بتایا کہ آئیں گے تو یہ بھی بتایا کہ اب اسی نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلیں گے، اب وہ اپنے نبوت کا اظہار نہیں ہوگا، نبی علیہ السلام کے طریقے پر ہی چلیں گے، امتی بن کے ہی چلیں گے۔ تاہم نبی بھی وہ رہیں گے، نبوت ان کو مل چکی، ایسا نہیں ہے کہ وہ آئیں گے تو نبوت ان سے واپس لے لی جائے گی خدا نہ خواستہ، نہ، قیام جس کو نبی بنا دیا وہ قیامت تک کے لیے نبی۔ ہاں اب ان کی نبوت کا وقت ختم ہو گیا، نبوت کا وقت نہیں ہے، اب آئیں گے تو نبی علیہ السلام کی نبوت کو اور آپ ہی کے دین کو لے کے چلیں گے، خود بھی اس پر عمل کریں گے اور اسی کی ترغیب دیں گے، اور جیسے ہی آئیں گے تمام عیسائی مسلمان ہو جائیں گے، صلیب کو توڑ دیں گے، خنزیر کو ختم کر دیں گے۔ تو نبی علیہ السلام نے صرف یہ نہیں بتایا کہ دوبارہ آئیں گے، اور بہت ساری باتیں بتائی ہیں، تو وہ باتیں یہ نہیں بتاتے، اپنی مرضی کا تھوڑا سا لے لیتے ہیں جس سے شبہات پیدا ہو جائیں اور ہم علماء سے جو دور ہیں وہ خراب ہو جائیں، یہ طریقہ ہوتا ہے ان کا۔ اچھا نبی کیسے رہیں گے؟ ایک طرف امتی بن کے زندگی گزار رہے، امتی کی طرح نبی بھی ہیں، تو یہ کیا ہوگا؟ دیکھیں بھائی، پاکستان کا صدر جب پاکستان میں ہوتا ہے تو دستور اور آئین پاکستان کا چلتا ہے کہ نہیں؟ پاکستان کا چلتا ہے نا، اور یہاں اس کا حکم بھی چلتا ہے، وہ کوئی آرڈیننس بھیج دے تو پھر اس پر عمل کیا جاتا ہے کہ نہیں؟ حکم چلتا ہے نا۔ لیکن یہی پاکستان کا صدر حج عمرے کے لیے مکہ چلا جائے یا یورپ کسی کام کے لیے چلا جائے، سفارتی امور کے طے کرنے کے لیے کسی بھی دنیا کے ملک میں، جیسے چائنا میں چلا گیا، اب وہاں جا کے صدر پاکستان ہے یا نہیں بتائیں؟ اب وہاں جا کر یہ اپنا آرڈیننس جاری کرے، حکم جاری کرے، کو مانے گا؟ نہیں مانے گا نا۔ تو صدر بھی ہے اور حکم بھی نہیں چل رہا، دوسرے ملک میں وہ صدر بھی ہے پاکستان کا لیکن حکم بھی نہیں چل رہا۔ تو اسی طرح جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے وقت میں یہاں تھے، نبی بھی تھے اور آپ کی شریعت قابل عمل بھی تھی، اور لوگوں کے لیے لازم تھا کہ پیروی کریں، انجیل کو پر مطابق چلیں، لیکن اب وہ وقت چلا گیا، اب وہ نبی علیہ السلام کے زمانے میں تشریف لائیں گے، اور نبی علیہ السلام کا زمانہ قیامت تک کا ہے۔ جن لوگوں نے اللہ کی کتابوں میں تحریف کو نہ چھوڑا، آج اگر ہم ان کی کتابیں یا ان کی ڈاکومنٹریز پڑھیں گے تو پھر انہی کی مرضیات ہمیں ملیں گی، اور ہماری نسل ان کی سوچ کے مطابق تیار ہوگی، قرآن کے مطابق تیار نہیں ہوگی۔ حضرت جی دامت برکاتہم فرماتے ہیں، کوئی مسلمان اگر کسی بچے کو بائبل پڑھائے گا، وہ بائبل سے اس بچے کو مسلمان کر دے گا، اور کوئی عیسائی کسی بچے کو قرآن پڑھائے گا، وہ قرآن سے بچے کو عیسائی کر دے گا۔ بڑا فرق پڑتا ہے، ہم کہاں بھیج رہے ہیں اپنے بچوں کو، ان کے اساتذہ کون ہیں، کیا ہو رہا ہے، سب توجہ کی ضرورت ہے۔